चैनल पर दिखाया जा रहा साक्षात्कार शैक्षणिक और जागरूकता के मकसद से है। इससे चैनल का या इससे संबंधित किसी भी व्यक्ति का संबंध नहीं है। साक्षात्कार में कही गई बातें, जानकारी इंटरव्यू दे रहे व्यक्ति की अपनी निजी राय है। इसके लिए मुंबई प्रेस चैनल जिम्मेदार नहीं है। साथ ही इसका उद्देश्य किसी व्यक्ति विशेष या धर्म, समुदाय, जात की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। हम आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, वो कत्ल भी करते तो चर्चा नहीं होता। हिंदुस्तान एक सेकुलर ऐसा मुल्क है जिसकी मिसालें दुनिया में नहीं मिलती। इस दौर में सेकुलर के नाम पे नफरत और फिरका परस्ती को ज़्यादा से ज़्यादा मौक़े मिल रहे हैं। अलमुख्तसर ये कि इस 10 साल के अरसे में हिंदुस्तान में जो नफरत निजी तौर पे, कौमी तौर पे फैली और फैलाई गई, लेकिन वह रहे गरीब नवाज ने हिंदुस्तान में सैकड़ों साल पहले मोहब्बत का इदारा खोल दिया, मोहब्बत का प्लेटफार्म बनाया। और ये खुद भी कहते हैं कि आज हिंदुस्तान में, दुनिया में सूफी अज़म की ज़रूरत है, लेकिन सूफी अज़म के सिर्फ नाम लेकर सूफियाए किराम की तौहीन, उनके नाम पर मूवी, उनके नाम से कोई अच्छा पैगाम तो नहीं, बल्कि उनके नाम से जो तौहीन किया जाए उस पहलू को लेकर आखिर मकसद क्या है। साफ छुपते भी नहीं और सामने आते भी नहीं, या तो मकसद बयान कर दीजिए। ये छुप के दर पर्दा इस तरह की तौहीन करना हमारे बुजुर्गों की, आज कोई हिंदुस्तान में गरीब नवाज के दरबार का बेईमाना जवाब नहीं है कि कोई स्थान ऐसा नहीं मिलता कि जहां दुनिया के, हिंदुस्तान के हर कौम जमा हो जाए। कौमी धारे की बेमिसाल अगर इदारा देखना है और कौमी धारे की हिंदुस्तानी तहजीब और कल्चर का और कोई जगह देखनी है तो वो गरीब नवाज के दरबार है। यहाँ हिंदू भी आते हैं, मुस्लिम भी आते हैं, सिख भी आते हैं, ईसाई भी आते हैं, और यहाँ जहाँ तक बात है मुसलमानों की, ये सिर्फ मुसलमानों का आस्थाना नहीं है, बल्कि हिंदुस्तान के जो भी गरीब बसते हैं, दुखियारे बसते हैं, बिला तफरीक किसी भी कौम का हो, वो गरीब नवाज के आस्थाने पे जाते हैं और भर भर मुराद लेकर आते हैं। दुनिया जानती है अब तक तो यही था हिंदुस्तान की रवायत में, हिंदुस्तान की तारीख में, कि उर्स के अय्याम में सबसे पहले जो चादर आती थी हिंदुस्तान के वजीर आजम की तरफ से चादर आती थी। आप इस रवायत को भी देखें, कितने बुलंदो बाला हैं। मुगल बादशाहों का मसला है, इनको यहाँ जोड़ने की क्या ज़रूरत है। हम मुगल बादशाहों की बात नहीं करते हैं। मुगल बादशाह भी अगर आए तो गरीब नवाज की चौखट में अकीदतमंद बन करके आए, गरीबों की मदद करने के लिए आए। आप उनको जोड़ के आखिर क्या पैगाम देना चाहते हैं। बहुत हो चुका ये सब नफरत की दुकानदारी आपकी नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। हिंदुस्तान मोहब्बत के मुल्क मोहब्बत का है, या मोहब्बत ही का सौदा चलेगा, मोहब्बत वाले ही रहेंगे और मोहब्बत वाले ही के लिए हिंदुस्तान में जगह है। नफरत फैलाने वालों के लिए 132 करोड़ आवाम ने उसे रिजेक्ट कर दिया है कि यहाँ नफरत नहीं चलेगी, यहाँ चलेगी तो कौमी मोहब्बत चलेगी। हिंदुस्तानी तहजीबो किरदार और कैरेक्टर यही है। आए दिन बॉलीवुड इंडस्ट्री में कुछ ना कुछ ऐसा होता चला आ रहा है जिसको लेकर माहौल हमेशा गरमाया हुआ रहता है। आज फिर ऐसा ही कुछ हुआ। एकेडमी के दफ्तर में आज एक जलसे का एहतजाज, वैसे तो इस ऑफिस में बहुत होता रहता है, लेकिन आज जो मौजू था वो बहुत दिलचस्प था और कहीं ना कहीं मुसलमानों के लिए बहुत ज़रूरी था। कई दिन से हिंदुस्तान में एक माहौल क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है, माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है। कभी कश्मीर फाइल, केरला स्टोरी, और अब आने वाले दिनों में अजमेर 92 के नाम से एक नया, एक हिसाब से देखा जाए कि फितना कहा जाए तो भी कोई गलत नहीं होगा, क्योंकि दो कम्युनिटी को या किसी एक कम्युनिटी को टारगेट करने का ये रास्ता निकाला जा रहा है और इसमें कुछ सियासी लोगों का फायदा। मुंबई में मौजूद रजा एकेडमी के ऑफिस में आज दोपहर एक खास मीटिंग रखी गई, जिसमें शहर के कुछ जाने माने इस्लामिक स्कॉलर और उनके साथ कुछ दीनी लोग भी शामिल हुए। और ये मीटिंग बॉलीवुड की आने वाली अपकमिंग मूवी अजमेर 92 के खिलाफ रखी गई थी। वहीं आपको बता दें कि इस मूवी को लेकर जो कुछ भी खबरें सामने आ रही है, जिसकी बुनियाद पर यह भी आरोप लगाया जा रहा है कि ये मूवी सिर्फ मुसलमान नहीं बल्कि सभी मजहब के मानने वालों की आस्था को ठेस पहुंचाएगी, क्योंकि अजमेर एक ऐसी जगह है जहां हर धर्म के मानने वाले लोग जाते हैं और उनकी आस्थाएं इस जगह से जुड़ी हुई है।
اور یہ فلم ان سب کی آستھاؤں کو ٹھیس پہنچائے گی۔ وہیں آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس مووی میں آخر ایسا کیا بتایا جانے والا ہے جسے لے کر ماحول اتنا گرم ہو رہا ہے۔ تو آپ کو بتا دیں کہ اس فلم میں اجمیر کے ایک گرل ہاسٹل کالج میں 100 لڑکیوں کے ساتھ ہوئے کانڈ میں کس کا ہاتھ تھا، اور وہیں اس فلم کو لے کر یہ بھی دعوے کیے جا رہے ہیں کہ اس وقت اجمیر کے گرلز ہاسٹل میں ہوئے اس بڑے کانڈ کے تار اجمیر درگاہ کے خادم پریوار نفیس چشتی اور فاروق چشتی سے جڑے ہوئے تھے، لیکن ان کے سمبند یوتھ کانگریس سے اچھے خاصے تھے۔ تو وہیں دوسری طرف ان کے پاس ایک دھارمک سنگٹھن کا بھی پاور تھا، اور یہی وجہ تھی کہ اس معاملے کو دبایا گیا ہے۔ ممبئی پریس کی ٹیم نے بھی اس سلسلے میں رضا اکیڈمی کے دفتر پہنچ کر رضا اکیڈمی کے پریزیڈنٹ سعید نوری سے بات کی۔ دیکھیے یہ خاص رپورٹ۔ ممبئی پریس کا ہم استقبال کرتے ہیں۔ آج ممبئی پریس رضا اکیڈمی کے دفتر میں دوسری مرتبہ آیا ہوا ہے، اور ہمارے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں رضا اکیڈمی کے بانی الحاج سعید نوری صاحب بھی موجود ہے۔ ممبئی پریس میں آپ کا استقبال کرتے ہیں۔ شکریہ۔ آج جو یہ جلسہ یہاں پہ ہوا، تو یہ جلسے کے لیے کون لوگ آئے تھے اور اس کا جو موٹیو تھا، اس کا جو مقصد تھا، یہ کیا تھا؟ دیکھیے، آج علماء سنت یہاں پر تشریف لائے۔ حضرت مولانا ولی اللہ شریفی صاحب، حضرت مولانا محمود عالم رشیدی صاحب، حضرت مولانا عباس صاحب، حضرت مولانا امان اللہ رضا صاحب، قاری عبد الرحمن صاحب، مولانا ظفر صاحب، مولانا عباس رضوی صاحب، مفتی کلیم رضا صاحب، اور بھی کئی لوگ یہاں پر موجود تھے۔ اور آج کا موضوع یہ تھا کہ ایک فلم آ رہی ہے اجمیر 92 کے نام سے، 92، اور اس میں بادشاہوں کو، مغل بادشاہوں کے تعلق سے بہت کچھ بات بتائی گئی، اور کچھ لڑکوں کے تعلق سے کہ ان لوگوں نے بچیوں کے ساتھ یہ کیا وہ کیا، جو کچھ بھی اس کے اندر بتایا گیا۔ ہمارا صرف مقصد یہ ہے کہ یہ تمام چیزوں کو سہارا بنا کر، آڑ بنا کر جو حضور غریب نواز کی توہین کی جا رہی ہے وہ ناقابل برداشت ہے۔ ان لوگوں نے نہیں معلوم کتنی فلمیں بنایا، اس میں کیا کیا دو مذہب کے لوگوں کو لڑانے کی کوشش کی گئی اور بہت کچھ کرتے رہے، لیکن یہ تو حد ہو گئی کہ معاذ اللہ حضور غریب نواز کی شان میں توہین کی گئی۔ وہ ایک ایسا مرکز ہے کہ جہاں پر تمام مذاہب کے لوگ آتے ہیں، اور ان کو ہر مذہب کے لوگ ان سے عقیدت رکھتے ہیں، محبت رکھتے ہیں، مرادیں مانگتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کے صدقے میں مرادیں پوری بھی فرماتا ہے۔ مگر یہ جو سلسلہ ان لوگوں نے شروع کیا ہے تو یہ بہت برا ہے، اور ہم حکومت ہند سے مطالبہ کریں گے اور کرتے ہیں کہ وہ اس فلم کو فوری طور پر بینڈ کرے، کیونکہ اس میں حضور غریب نواز کی شان میں گستاخی کی گئی ہے۔ اچھا حضرت، آپ سے یہ ایک درخواست ہے کہ غریب نواز اجمیری جن کے نام سے یہ فلم بنائی جا رہی ہے، جن کو ٹارگٹ بنایا جا رہا ہے، تو ان کے بارے میں اگر آپ تھوڑی باتیں لوگوں کے لیے بتا دیں کہ خواجہ غریب نواز اجمیری جو ہے ہندوستان میں آئے تھے، اور ایک بات چلی ہے کہ 90 لاکھ لوگوں کو مسلمان کیا تھا، تو کس طریقے سے کیا تھا؟ کئی لوگوں نے بیان دیا تھا کہ تلوار کے زور پہ کیا تھا، تو اس سلسلے میں آپ کا کہنا ہے، اور اس کے بارے میں آپ تھوڑی سی بریفنگ دے دیجیے۔ دیکھیے، حضور غریب نواز عطائے رسول ہیں، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے عطا ہیں، وہ ہندوستان میں تشریف لائے، اور جو اسلام پھیلا ہے اگر تلوار کے زور پر پھیلتا تو اتنے سال تک 800 سال ہو گئے یہاں پر کوئی مسلمانوں کے علاوہ کوئی رہتا ہی نہیں۔ تو اسلام جو پھیلا ہے، غریب نواز نے جو پھیلایا ہے، وہ محبت سے، اپنے اخلاق سے، اپنے کردار سے لوگوں کی مدد کر کے، ان کی مرادیں پوری کر کے اس طریقے سے اسلام پھیلا ہے، نہ کہ معاذ اللہ تلوار کے زور پر پھیلا ہے۔ ٹیم ممبئی پریس۔ اسی طرح کی لیٹسٹ اپڈیٹ جاننے کے لیے سبسکرائب کریں ممبئی پریس، اور ہاں ایپل اور اینڈرائڈ اسٹور سے ممبئی پریس ایپ ڈاؤن لوڈ کرنا نہ بھولیں۔